तालिबान के मुआशी बहरान से निपटने के लिए आलमी मदद की अपील। नायब वजीर खारजा शेख मोहम्मद अब्बास तांगसई का कहना है कि जंग ज़दा मुल्क की बहाली में मदद अमरीका जैसे ममालिक की जिम्मेदारी है। अमरीका की जानिब से अफगानिस्तान के फंड्स मुंतमिन करने से तालिबान नहीं, अफगान अवाम मुतासर हो रहे हैं। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर OIC वज़ीर ख़ारजा कौंसिल का इजलास आज होगा। इस्लामी मुल्कों के वज़ीर ख़ारजा और मंदूबीन की इस्लामाबाद आमद, शाह महमूद से कई मुल्कों के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकातें, वज़ीर आज़म इमरान खान कॉन्फ्रेंस से मुखातिब होने के मुंतज़िर, पाकिस्तान आमद पर वफूद और मुबस्सिरीन का खैर मकदम। ट्वीट में कहा, इजलास अफ़गान अवाम से यकजहती का इज़हार है। फिलिपाइन में समुद्री तूफान राई की तबाहकारियां, हादसात में अमवात की तादाद 31 हो गई। मुल्क के कई सूबों में मवासलाती निज़ाम दरहम बरहम। वस्ती और जनूबी इलाकों में 270 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाओं ने हर चीज को ताओ बाला कर दिया। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के फैलाव में इजाफा। नीदरलैंड्स में इतवार से मुल्कगीर लॉकडाउन का ऐलान। दुकानें, रेस्टोरेंट्स, म्यूजियम और जिम अगले माह तक बंद रहेंगे। खबर एजेंसी के मुताबिक नीदरलैंड्स में 24 घंटों के दौरान 14,600 से ज़ायद नए केसेस रिपोर्ट हुए। फ्रांस में कोरोना पास के ऐलान पर आवाम का एहतजाज। पेरिस में हजारों अफराद सड़कों पर निकल आए। खबर एजेंसी के मुताबिक सरकारी दफातर और रेस्टोरेंट्स में दाखिले के लिए कोरोना पास का इतलाक जनवरी से होगा। फ्रांसीसी महकमा सेहत का कहना है कि इकदाम से लोगों को वैक्सीन लगवाने की तरगीब मिलेगी। खैबर पख्तूनख्वा के 17 इस्लामी बल्दियाती इंतखाबात आज होंगे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से पोलिंग के सामान की तरसील, इंतजामात मुकम्मल। 66 तहसीलों, 2382 विलेज और नेबरहुड काउंसिल्स के लिए पोलिंग होगी। 37,752 उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। पेशावर में बल्दियाती इलेक्शन से पहले ही धांधली का शोर। शहरियों ने खातून प्रिजाइडिंग ऑफिसर को बैलेट पेपर्स के साथ पकड़ लिया। इत्तला मिलने पर जिला इंतजामिया, सूबाई इलेक्शन कमीशन और दीगर इदारों के हुकाम पोलिंग स्टेशन पहुंच गए। इलेक्शन कमीशन का पोलिंग अमला तब्दील और मुकदमा दर्ज कराने का ऐलान। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर का कहना है कि खातून प्रिजाइडिंग ऑफिसर और शौहर को गिरफ्तार कर लिया गया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने बैलेट पेपर्स बरामद होने का मामला ड्रामा करार दे दिया। सूबाई वज़ीर शौकत यूसुफजई कहते हैं, पीपल्स पार्टी अपनी शिकस्त को तस्लीम कर रही है। हुकूमत को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। आज़ादाना इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन का काम है। सरेआम ठप्पे कैसे लगाए जा सकते हैं? मोहर लगे बैलेट पेपर्स कहां से बरामद हुए? फैसल गुंडी ने गैर जिम्मेदाराना बयान दिया। इल्जाम साबित करें वरना अदालत जाऊंगा। वफाकी वजीर अली अमीन गंडापुर का रद्द अमल। कहा, फैसल गुंडी के बड़ों ने मुल्क को लूटा। उन्हें तो 3 दिन पहले पता चला उमर खिताब शेरानी इलेक्शन लड़ रहा है। उनकी कभी शेरानी से बात हुई, ना ANP के किसी ओहदेदार से मुलाकात। वो चेक करेंगे ANP को सिक्योरिटी क्यों नहीं दी गई। आर्मी चीफ से इंडोनेशियन वज़ीर ख़ारजा मिसेस रेतनोनी मरसूदी की मुलाकात। ISPR के मुताबिक दिफाई ताल्लुकात में वुसअत, दिलचस्पी और बाहमी ताल्लुकात समेत अमूर पर गुफ्तगू। आर्मी चीफ ने कहा कि अफगानिस्तान की बहरानी कैफियत हंगामी इदारा जाती मैकेनिज्म की तश्कील की मुतकासी है। जनूबी एशिया में इस्तेहकाम के लिए तनाज़े कश्मीर का पुरअमन हल जरूरी है। आर्मी चीफ से जर्मनी के खुसूसी नुमाइंदे की भी मुलाकात। सिंध में सर्दियों की छुट्टियां कब होंगी? कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन। NCOC के फैसले के बाद तातीलात पर महकमा दाखिला सिंध का नया हुक्मनामा जारी। पहले 20 दिसंबर से तातीलात का ऐलान किया गया, फिर NCOC की हिदायत पर अमल के लिए कह दिया।
بغیر ایم ٹیگ اور کم بیلنس والی گاڑیوں کو ٹول پلازا پر رکاوٹ بننے پر جرمانہ ہوگا۔ آئی جی موٹر وے پولیس انعام غنی کے مطابق ٹول پلازا پر گرین لین ایم ٹیگ میں بیلنس والی گاڑیوں کے لیے مخصوص ہے۔ شہری اپنی گاڑیوں پر فوری ایم ٹیگ لگوائیں، بر وقت ریچارج کرائیں اور سفر کو آسان بنائیں۔ پاکستان ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی میں فتح کا مزہ نہیں چکھ سکا۔ قومی ٹیم کا جنوبی کوریا کے ساتھ میچ 3-3 گول سے برابر رہا۔ پاکستان کا جاپان کے ساتھ میچ بھی برابر رہا۔ بھارت نے ہرا دیا تھا۔ پشاور خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کے پہلے مرحلے میں سیاسی پہلوانوں نے موروثی سیاست کی روایت کو زندہ رکھا۔ وزراء اور اراکین پارلیمنٹ نے نچلی سطح پر بھی اپنی گرفت مضبوط کرنے کے لیے بیٹے، بھائی اور کزنز بلدیاتی انتخابات کے میدان میں اتار دیے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں پہلے مرحلے کے بلدیاتی انتخابات میں خاندانی موروثی سیاست کا عنصر نمایاں ہے۔ ایک امیدوار کے قتل کے باعث ملتوی ہونے والے سٹی میئر ڈیرہ اسماعیل خان کی نشست پر وفاقی وزیر علی امین گنڈپور اور صوبائی وزیر فیصل امین گنڈپور کے بھائی عمر امین گنڈپور امیدوار تھے۔ ضلع ثوابی میں اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے اپنے کزن عطا اللہ خان کو تحصیل ثوابی کی چیئرمین شپ، جبکہ صوبائی وزیر شہرام ترقی نے بھی اپنے کزن بلند اقبال کو تحصیل رزڑ کے لیے میدان میں اتارا ہے۔ ضلع ہری پور سے سابق ایم این اے بابر نواز کے کزن سمی خان، سابق ایم این اے سردار مشتاق کے بھائی سردار ہارون رشید میدان میں ہیں۔ سابق ایم پی اے فیصل زمان کے دو بھتیجے ہارون سکندر مسلم لیگ نون سے اور دوسرے کزن شہاب سکندر پی ٹی آئی سے تحصیل خنپور میں ایک دوسرے کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ ممتاز بنگش، 92 نیوز، پشاور۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ افغانستان نازک صورتحال سے دوچار ہے۔ اس وقت افغانستان میں جنگ نہیں ہو رہی۔ بھوک کا مسئلہ ہے، یہ صورتحال پورے خطے کو متاثر کر سکتی ہے۔ پاکستان کی خواہش ہے مہاجرین باعزت طریقے سے اپنے گھروں کو لوٹیں۔ پاکستان یہ باور کرانا چاہتا تھا دنیا کو کہ اکنامک کلیپس جو افغانستان کا ہے وہ پورے خطے کو متاثر کرے گا، افغانستان کو صرف نہیں پورے خطے کو متاثر کرے گا، جتنے پڑوسی ہیں ان کو متاثر کرے گا۔ یہ بحران افغانستان تک محدود نہیں رہے گا، اس کے اثرات اس پورے خطے پر جتنے افغانستان کے پڑوسی ہیں وہ اس سے متاثر ہوں گے، اور صرف افغانستان کے پڑوسی متاثر نہیں ہوں گے، پورا یورپ اس سے متاثر ہو سکتا ہے، کیونکہ اب وہاں سے انخلا ہوا تو وہ اکنامک مائیگرنٹس کا انخلا ہوگا، اور وہ اپنی بھوک کی وجہ سے مفلسی جو ہے وہ انہیں مجبور کرے گی نقل مکانی پر۔ ہماری خواہش ہے، پاکستان کی خواہش ہے کہ وہ مہاجرین جن کی ہم نے میزبانی کی ہے وہ بھی باعزت طریقے سے اپنے گھروں کو لوٹے۔